नाजरीन आदाब जरा खबर तो मंडी प्रोग्राम हेत तुंदिस खदमत हाजिर नाजरीन रात महकमे एग्रीकल्चर लाल मंडी श्रीनगर डायरेक्टर सदस सदारतस मज बीरू रियासतों पे आमतन नेफेड यानी नेशनल एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव फेडरेशन ऑफ इंडिया केन ओहदेदारन सत मीटिंग मुनक़द कर यथ मज अमि इदार के तरफ जमींदार सुद पैदावार नेबरिमन रियासतन सत बैनुल अक़वामी बाजारन मज कुन दरमियान दारी वरई ब्रांडिंग तो मार्केटिंग फैसिलिटी फराहम करनस तो जमींदारन हिंद खतर फॉर्म प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन कायम करने अलावा बाकी मामलातन पे तबदुल ख्याल सपद ताकि अकिस जमींदारस गस पन्निस पैदावारस मौकूल कीमत हासिल मजीद जरा खबर किस टीमस सत कत करान क्या वन अत मीटिंग मुतलिक डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीरन वलियो पोजो। अपीडा जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसके जो हमारे डिप्टी जनरल मैनेजर मिस्टर देवेंद्र प्रसाद यहाँ आए थे, उनके साथ हम लोगों ने एक डिटेल मीटिंग कर ली कि वो यहाँ पे एक अपना ऑफिस खोलेंगे और जितना भी हमारा यहाँ किसानों के पास जो सरप्लस प्रोड्यूस है, जिसमें सबसे पहला सैफ़रान के ऊपर एक लंबी डिस्कशंस होगी। जब सैफ़रान के ऊपर लंबी डिस्कशंस होगी तो हमने बताया कि हमारे पास उसकी अवेलेबिलिटी क्या है, उसके पास टेस्टिंग फैसिलिटी क्या है। इसी के साथ साथ हमने जो कश्मीर में हमारे यहाँ 3 किस्म का जो चावल होता है, कश्मीरी चावल, मुश्त भुजी और जैग राइस जिसको लाल चावल कहते हैं, उनको भी उसी पैनल में रखा। उसके बाद जो हमारे कश्मीर के अंदर जो हानी है, जो हम मुख्तलिफ़ मौसमों में अलग अलग किस्म का जो हमारे यहाँ जो शहद बनता है, उसको भी उस लिस्ट में इंक्लूड किया। हमारे यहाँ ख़ासकर जो वेजिटेबल्स हमारे पास हैं कि कितना हमारे पास खरीफ में सरप्लस है, उनको हम बाहर मंडियों तक कैसे पहुँचा सकते हैं, क्या इकदाम उसके लिए ले जाएँ, और ख़ासकर एग्जॉटिक। उसके साथ साथ हम लोगों ने कोशिश की कि जो हम लोगों ने पिछले 2 साल से यहाँ पर स्वीट कॉर्न इंट्रोड्यूस किया है, उसकी मार्केटिंग के लिए क्या प्रोविज़न किए जाएँ, और दूसरे वो प्रोडक्ट्स जैसे ज़ीरा, जैसे हमारा कश्मीरी आलू, इन चीज़ों को कैसे और इन्हांसमेंट इनकी प्रोडक्शन के लिए की जा सके, इनकी मार्केटिंग के लिए क्या प्रोविजन करते। तो एक डिटेल मीटिंग होगी। मेन मुद्दा ये था कि प्रोड्यूस करके भी जब मार्केट में किसी चीज़ की गलत हो जाए तो उसको पैसा कम मिलता है। इस चीज़ के लिए जो इकदाम करने थे वो सबसे ज़्यादा मायने रखते हैं, और वो फ़ायदा मेरे किसान को डायरेक्ट जाना चाहिए, ताकि रास्ते में वो जो पैसा ड्रेन आउट होता था वो लोग जो हैं अपने काश्तकारी में और इजाफा करेंगे, अच्छे तरीके से काश्तकारी करेंगे, घर में रोज़गार मिलेगा और लोगों को रोज़गार दे सकेंगे। जब तक और लोगों को रोज़गार नहीं मिलेगा उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यही एक इंडस्ट्री हमारे पास बची है एग्रीकल्चर या अलाइड सेक्टर की, जिसकी बदौलत हमारी जो 70% आबादी अभी भी जो है हमारी वादी की, वो इसके साथ मुंसलिक है। नाज़रीन कशीर में मुख्तलिफ किस्मन हिंद मेव वपदान तो दह खो दह वन बाग वालन सत आम लुकन हिंद रुझान तो पन्न लानन मज यम मेव जच वपदानस कुन काफी बढ़ान। अत सिलसिलस मज महकमे हॉर्टिकल्चर बैक यार्ड हॉर्टिकल्चर स्कीम तहत पन्न सेल सेंटरन पे आम लुकन तो बाग वालन मज काफी रियती कीमतन पे जचल कुल फराहम करान, ताकि घरेलू सतहस पे यम मेव जच वपदायत करान यम पन जरूरत पूरा। मजीद जरा खबर किस टीम सत कत करान क्या अत स्कीम मुतलिक हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर श्रीनगर वनान वलियो पोजो। इस बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर स्कीम अत वस 1 वरी लॉन्च करमतिस। अत मज श्रीनगर सिटी मज पी तुम जमीन कम किचन गार्डन खतर स्कीम थम। अत किचन गार्डन स्कीम मज फी कुंबस करान 4 कुल प्रोवाइड, यम जन 90% सब्सिडी पे। अत कुलिस रेट 60 रुपये तो 60 रुपये कुल दिवान तो 54 रुपये अत डिपार्टमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर पन्ने तरफ एज सब्सिडी कंपोनेंट त्रावान। सूट कुल तवान अत मज बे ٲर कुल चेर कुल तो बेचे टांग कुल थवान। ये चौन डिफरेंट काइंडसन हुंद बंडल बनावान चौन कुलन हुंद। तो फी कुंबस फी शख्स करान फी कुंबस 4 कुल डिस्ट्रीब्यूट। इस एप्लिकेंट अमिस रजिस्टर करान गोन पन नाव, अम एड्रेस पूर, अम फोन नंबर तो अम डिटेल्स कत जाय लगान यम कुल सो थवान लिखित। अम पे ब्रोह कन पन्ने चॉइस कुल दिवान यम तम जरूरत तम दिवान। बेन टाइमस पे अति मौकस पे समझावान कि यम जन कुल यमो नी यम कम तरीके लगान, क्या सिटीजन ज़्यादा इलम अमुक। अम मजीद कोर यम जन अलाक पंचायत कर पंचायत वाइज तो कुल अलॉट पन्न टेक्नीशियन तमो नी ऑन स्पॉट यम गामनी मज तो ताकि लुकन गस तकलीफ तमन मिले ऑन डोर स्टेप यम कुल। तो अस कर तमन डिफरेंट पंचायतन मज अलॉट कुल। तम गई अलग अलग पंचायतन मज ततन पंचायत मेंबर्स सरपंच BDC तिंद प्रेजेंस मज वुच कमिस वाकई जरूरत इन कुलन हज तो तमन दित कुल।
ناظرین یم زٲژل میوٕ کُلۍ عام لوٗکن باپت آسٲنی سان مہیا تھاونہٕ باپت کیٛاہ ووٚن زرعی خبرٕ کِس ٹیٖمس سۭتۍ کتھ کران یم میوٕ کُلۍ حٲصِل کرن وٲلۍ أکۍ صٲرفن ؤلِو بوزو یم چھِ دِوان کُلۍ ژوٗنٛٹھۍ کُلۍ ٲسۍتن ٹنٛگہٕ کُل ٲسۍتن ٲر کُل بڑٕ جینون ریٹس پٮ۪ٹھ چھِ آسان بازرٕ اگر أسۍ وٕچھان چھِ تتہِ چھِ یِہوے کُل میلان 150 200 رۄپین بیٚیہِ چھُنہٕ سُہ آسان پاے کہِ یہِ چھا یُس پایونٛد چھُ سُہ چھا پٔرفیکٹ پایونٛد آسان کِنہٕ کِہیٖنۍ ییٚمہِ ساتہٕ پتہٕ مےٚ اوٚن تہِ واریاہ لٹہِ مگر سُہ اوس نہٕ تِم ٲسۍ ونان یہِ چھُ ژوٗنٛٹھۍ کُل یہِ چھُ گولڈن چھُ یہِ یا باقٕے چیٖز سُہ اوس نہٕ نیران پتہٕ گولڈن تہِ کینٛہہ حظ ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ چھِ کران یہِ چھُ آسان یِمن باضٲبطہٕ اَتہِ چھِ آسان ساینٹسٹ چھِ یِمن پٮ۪ٹھ کٲم کران یِمو چھِ آسان رِسٲرٕچ کٔرمٕژ رِسٲرچہِ پتہٕ چھِ یِم یِمن پایونٛد کران یہِ چھُ ایکچُول آسان یہِ وَنان چھِ سُہ چھُ پٔرفیکٹلی آسان حظ 8 کُلۍ أنۍ مےٚ 6 رۄپین کُل حظ یہِ چھُ واریاہ مےٚ چھُنہٕ باسان بہٕ چھُس وَنان یہِ چھُنہٕ مطلب 0 خرچس پٮ۪ٹھ چھِ یِم دِوان حظ عام اِنسانس کہِ ایویرنیس کرنہٕ خٲطرٕ چاہے گرِ سُہ بنایہِ لۄکُٹ مۄکُٹ باغہٲنی یا گامس منٛز چھُ واریاہ بوٚڑ باغ تِم ہٮ۪کن کم خرچس پٮ۪ٹھ یہِ بوٚڑ باغ بنٲیِتھ یتھ منٛز تِمن پگاہ اِنکم یی ناظرین پیش ون کے موسم کے حوالہ مختلف فصلن باپت ماہرن زان کر یت موقع پہ گھر روٗد یا شیٖن پٮ۪ن کِس صوٗرتس منٛز تمام لاگنہٕ آمتہِ ربی فصل ہٕنٛدٮ۪ن کھانن منٛز یتھ منٛز تِلہٕ گۄگُل کٕنٕک اوٹس مٹر تہٕ مُسُر خاص طور قٲبلِ ذِکر چھُ نالہٕ دِتھ آبچہِ نِکٲسی ہُنٛد خٲطرٕ کانٛہہ انتظام کرُن تاکہِ آب گژھِ یِمن فصلن ہٕنٛدٮ۪ن کھانن منٛز جمع ووننہٕ آمتٮ۪ن مختلف سبزی فصلن ہٕنٛدٮ۪ن کھانن منٛز تہٕ گژھِ آبچہِ نِکٲسی ہُنٛد خاص خیال تھاونہٕ یُن تاکہِ آب گژھِ نہٕ سبزی ڈورن منٛز جمع وقتہٕ برونٛٹھٕے مختلف قٕسمن ہٕنٛزِ خریٖف سبزی نِہالہِ تیار کرنہٕ خٲطرٕ گژھِ وٕنکٮ۪س پالہِ ہاوسن منٛز بیول وونہٕ باپتھ زٔمیٖن تیار کرٕنۍ تہٕ سۭتی گژھِ پالہِ پاوچن منٛز لٲر الہٕ تہٕ کریلہٕ بیٲلۍ وونہٕ باپتھ تہٕ میٚژ تیار کرنہٕ خٲطرٕ اتھ سۭتۍ گرپا کھاد تہٕ ؤرمہِ کمپوز رلٲیِتھ یِم پالہِ پاوچ تیار کرٕنۍ میوٕ باغن منٛز تہٕ گژھِ آبچہِ نِکٲسی ہُنٛد خٲطرٕ کانٛہہ انتظام کرُن تاکہِ آب گژھِ یِمن باغن منٛز جمع ہرگاہ حال کہِ پیٚمتہِ شیٖنہٕ سۭتۍ کانٛہہ کُل لرِ آسہِ پھیوٗرمُت سُہ گژھِ وارٕ وارٕ پننہِ جایہِ ڈھکو سۭتۍ کھڑا کرُن ناظرین نیبرِمن مختلف منڈین منٛز کٕمن باوندن آیہِ کٲشِر ژوٗنٛٹھۍ میوٕ کٕننہٕ ولو تراو اکھ نظر دِلہِ منڈی منٛز آیہِ ژوٗنٛٹھۍ درجہ اول 100 پٮ۪ٹھ 1500 رۄپیہِ درجہ دوم 600 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ تہٕ درجہ سوم 400 پٮ۪ٹھ 500 رۄپیہِ فی پیٖٹ ممبئی منڈی منٛز آیہِ ژوٗنٛٹھۍ درجہ اول 1200 پٮ۪ٹھ 1300 رۄپیہِ درجہ دوم 700 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ تہٕ درجہ سوم 650 پٮ۪ٹھ 700 رۄپیہِ فی پیٖٹ تہٕ بنگلور منڈی منٛز آیہِ ژوٗنٛٹھۍ درجہ اول 100 پٮ۪ٹھ 350 رۄپیہِ درجہ دوم 900 پٮ۪ٹھ 1050 رۄپیہِ تہٕ درجہ سوم 750 پٮ۪ٹھ 850 رۄپیہِ فی پیٖٹ حسابہٕ کٕننہٕ ناظریٖن پٲرِم پوٗر منڈی منٛز کٕمن باوَن آسہِ مختلف سبزی کٕننہٕ ولو تراو اکھ نظر ٲلوٕ وزن 10 پٮ۪ٹھ 14 رۄپیہِ فی کِلوٗ گنڈٕ ناسِک 35 پٮ۪ٹھ 40 رۄپیہِ فی کِلوٗ ٹماٹر 23 پٮ۪ٹھ 25 رۄپیہِ فی کِلوٗ سبٕز بیٖن 40 پٮ۪ٹھ 33 رۄپیہِ فی کِلوٗ مٹر 24 پٮ۪ٹھ 76 رۄپیہِ فی کِلوٗ پھُل گوبی 14 پٮ۪ٹھ 16 رۄپیہِ فی کِلوٗ الہٕ 20 پٮ۪ٹھ 25 رۄپیہِ فی کِلوٗ گازرِ 15 پٮ۪ٹھ 16 رۄپیہِ فی کِلوٗ أدرکھ 40 پٮ۪ٹھ 50 رۄپیہِ فی کِلوٗ رُہن 90 پٮ۪ٹھ 110 رۄپیہِ فی کِلوٗ لیٚمبۍ 60 پٮ۪ٹھ 65 رۄپیہِ فی کِلوٗ مُجہِ 9 پٮ۪ٹھ 10 رۄپیہِ فی کِلوٗ گۄگجہِ 14 پٮ۪ٹھ 16 رۄپیہِ فی کِلوٗ تہٕ وانگن 20 پٮ۪ٹھ 22 رۄپیہِ فی کِلوٗ حساب آیہِ کٕننہٕ ناظریٖن پٲرِم پوٗر منڈی منٛز کیٛاہ روٗد آز مختلف میوَن ہُنٛد باو ؤلِو زانو کیلہٕ 10 درجن 450 پٮ۪ٹھ 460 رۄپیہِ دَچھ سبٕز 10 کِلوٗ 700 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ دَچھ کرٛہِنۍ 10 کِلوٗ 950 پٮ۪ٹھ 150 رۄپیہِ کِوی 30 دانہٕ 4 پٮ۪ٹھ 450 رۄپیہِ پاین ایپل راجا 10 دانہٕ 350 پٮ۪ٹھ 400 رۄپیہِ پپیا 14 کِلوٗ 450 پٮ۪ٹھ 500 رۄپیہِ سنگتر 148 دانہٕ 1400 پٮ۪ٹھ 1500 رۄپیہِ تہٕ دٲن 250 پٮ۪ٹھ 350 رۄپیہِ 10 کِلوٗ حساب آیہِ کٕننہٕ ناظریٖن أتھۍ سۭتۍ وول أزۍ کٮ۪ن پروگرامُک واقعان دی اِجازت خۄدایَس حوالہٕ